दरियाए रावी में हेड बल्लोकी और हेड सुधनाई पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। सुधनाई हेड वर्क्स को बचाने के लिए माए सफूरा वाला बंद तोड़ दिया गया। बहावल नगर के इलाके माड़ी मियाँ साहब के करीब दरियाए सतलुज का आर्जी सैलाबी बंद टूट गया। दरियाए सतलुज में सैलाबी रेले का तेज बहाव जारी। चक माड़ी मियाँ साहब, बस्ती जानन वाली और चक भटिया समेत कई इलाके ज़ेरे आब। भारत की जानिब से एक और फ्लड वार्निंग जारी। जम्मू में तही के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब, दरियाए चनाब बिफरने का खदशा। भारतीय हाई कमीशन ने 6 बजे पाकिस्तानी हुकाम को आगाह किया। PDMA पंजाब ने दरियाए चनाब में सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया। हेड मराला डाउन स्ट्रीम पर सैलाबी सूरत हाल का खदशा रेला गुजरात और सियालकोट को मुतासर कर सकता है। पंजाब, KP और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ अजला में बारिश। सियालकोट, डस्का, पसरूर, नारोवाल, गुजरावाला, वजीराबाद, गुजरात में वक्फे से बारिश। सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में इजाफा। एबटाबाद और गिरदनवा के इलाके में तूफानी बारिश। नाले चौक होने से सड़कें झील बन गई। भिम्बर, बरनाला, समाहनी, संगड़, थब नाली में भी बारिश। बड़ी एक इम्पोर्टेंट मीटिंग हुई, वहां सुना तसलसल का फैसला हो गया 5 साल 10 साल ये कोई बात हुई? वो तो आइन के मुताबिक ही होगा ना। आपको ही शक शुबा था हमें तो इसके ऊपर पहले भी कोई हमें। मुल्क में तसलसल का फैसला हो गया। राना सनाउल्लाह का बड़ा इंकशाफ। मरी में बड़ों की बैठक हुई, क्या इसमें तसलसल का फैसला हुआ? राना सनाउल्लाह ने जवाब में कहा, जी तसलसल का फैसला हो गया। तसलसल 5 साल या 10 साल के लिए होगा? इस सवाल पर वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर का जवाब था, जो भी फैसला होगा आइन के मुताबिक होगा। कुछ लोगों को शक था, हमें तो इसका पहले से ही पता था। वज़ीर आला KP सदारती निज़ाम और नए सूबों के हामी। अली अमीन गंडापुर कहते हैं, मुल्क में सदारती निज़ाम होना चाहिए। बानी PTI भी सदारती निज़ाम हुकूमत के हामी हैं। छोटे सूबे होंगे तो गवर्नेंस बेहतरीन होगी। मुज़ाकरात के लिए रास्ता निकालने के हक में हूँ। बानी सियासतदान हैं, सियासी कुव्वतों से मुज़ाकरात उन्हें आसानी होगी। अली अमीन गंडापुर कहते हैं, KP में सिर्फ ANP को कालाबाग डैम पर इख्तलाफ है। सिंध समझता है कालाबाग डैम बनने से हुकूक मुतासर हो रहे हैं, तो बैठ कर बात करें। डैम हमारी लाश पर बनेगा कहने वाले सियासत कर रहे हैं। वज़ीर आला बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेस के 6 जवान मादरे वतन पर कुर्बान। फितना खारिज के दहशत गर्दों की FC हेडक्वार्टर्स में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी। फितना खारिज के दहशत गर्दों का FC हेडक्वार्टर्स पर हमला। इंडियन प्रॉक्सीज के दहशत गर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी इमारत की बैरूनी दीवार से टकरा दी। खुदकुश धमाके में 3 शहरी जख्मी हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाई में 5 खारजी मारे गए। पाक फौज और FC के 6 एहलकार बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। ISPR का कहना है, दहशत गर्दों के सहूलतकारों को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। फोर्सेस भारतीय पुष्पनाही में दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरज़्म हैं। सदर ममलिकत, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का 6 जवानों की शहादत पर इजहार ताज़ियत। दहशत गर्दों को जहन्नम वासिल करने पर फोर्सेस की पजीराई। वज़ीर आज़म ने कहा, शहदा के खानदानों के साथ खड़े हैं, गम में बराबर के शरीक हैं। दहशत गर्दी की इफरीत के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रहेगी। रूस के भारत से ताल्लुकात पर कोई मसला नहीं। पाकिस्तान भी रूस से मजबूत ताल्लुकात चाहता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रूसी सदर से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने कहा, रूस से ताल्लुकात खित्ते की बेहतरी, तरक्की और खुशहाली के लिए होंगे। हमने रूस से तेल दरामद किया, जिससे तिजारती हजम में इजाफा हुआ। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की हिमायत पर पुतिन का शुक्रिया अदा किया। कहा, रूस ने खित्ते में तवाज़ुन कायम रखने की कोशिश की। शहबाज शरीफ ने सदर पुतिन को बाअसर क़यादत करार देते हुए मिलकर काम करने का अज़्म ज़ाहिर किया। वज़ीर आज़म ने रूसी ज़ुबान में जुमला कहा तो पुतिन मुस्कुरा दिए। सदर पुतिन ने कहा, पाकिस्तान के साथ बेहतरीन ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देना चाहता है। रूसी सदर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मॉस्को में होने वाली SCO समिट में शिरकत की दावत दी।
پاکستان میں سیلاب سے ہونے والے نقصانات پر افسوس کا اظہار کیا۔ ملاقات میں نائب وزیر اعظم فیلڈ مارشل عاصم منیر اور دیگر وزیر شریک تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی چین کے صدر شی جن پنگ سے وفود کی سطح پر ملاقات، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وفاقی وزراء بھی شریک تھے۔ دونوں رہنماؤں کا قریبی تعاون جاری رکھنے پر اتفاق، اسٹریٹجک شراکت داری مزید مضبوط کرنے کے عزم کا اعادہ۔ شہباز شریف نے کہا بیلٹ اینڈ روڈ کے اہم منصوبے کے طور پر اقتصادی راہداری کو اہمیت حاصل ہے۔ سی پیک کے اپ گریڈیشن کے تحت مزید 5 راہداریوں کا اضافہ کیا گیا ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ نے کہا چین دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی حمایت کرتا ہے، اقتصادی ترقی کے تمام شعبوں میں پاکستان کی مدد جاری رکھیں گے۔ سی پیک اپنے دوسرے مرحلے میں داخل ہو چکا، اس کے تحت پاکستان کے اہم ترین اقتصادی شعبوں پر توجہ مرکوز کی جا رہی ہے۔ روسٹر کی تیاری اور کیسز فکس کرنے میں شفافیت کی کمی ہے۔ فل کورٹ میٹنگ سے پہلے جسٹس بابر ستار کا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھا، سینئر جج نظر انداز، کیسز ایڈیشنل ججوں کو بھیجے جا رہے ہیں۔ ایسے اقدامات سے عدلیہ کی آزادی متاثر ہو رہی ہے۔ ادارے بنانے میں دہائیاں لگتی ہیں، تباہ کرنے میں ذرا وقت نہیں لگتا۔ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے ضلع عدلیہ کو آزاد ادارہ بنانے کی کوشش کی؟ چیف جسٹس اور ججوں کو یاد نہیں رکھنا چاہیے کہ وہ بادشاہ نہیں، پبلک آفیشلز ہیں۔ انتظامیہ پارا ان اعلان کے ذریعے گزارش کجے تھی تو مہربانی کرے پانجا گھر خالی کرے، محفوظ مقام تے پہنچی ونن۔ کوٹری بیراج پر سیلابی صورتحال، دریائے سندھ کے قریب مکینوں کو گھر خالی کرنے کا حکم، علاقہ مکین مال مویشیوں کے ساتھ محفوظ مقامات پر چلے جائیں۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے گھر خالی کرنے کے اعلانات کیے گئے۔ ملاح گوڑ، شہمیر شورو، ڈیتھا گوڑ، سہرش نگر، حسین آباد، لطیف آباد نمبر 4 اور 10 خالی کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعظم کا چین سے سیلاب کی صورتحال کا ورچوئل جائزہ، وزیر اعظم کو ویڈیو لنک پر حالیہ صورتحال، امدادی کارروائیوں میں پیش رفت سے آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعظم نے چیئرمین NDMA کو صوبائی حکومتوں کو ہر قسم کی معاونت فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ کہا ادارے متاثرین کی امداد، محفوظ مقامات پر منتقلی، انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے تعاون جاری رکھیں۔ وزیر اعظم کی سیلاب کی وجہ سے لاپتہ شہریوں کی جلد تلاش مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی سیلاب زدہ علاقوں میں ریلیف آپریشن مزید تیز کرنے کی ہدایت۔ پانی سے پھیلنے والی بیماریوں کے علاج کے لیے خصوصی انتظامات کی ہدایت۔ مریم نواز کا کہنا تھا لوگوں کے بروقت انخلاء کے باعث 2.5 لاکھ لوگ محفوظ رہے، سیلاب میں گھرے 9 لاکھ افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ دریائے چناب کریلا جھنگ کے سینکڑوں دیہات میں تباہی پھیلانے کے بعد گڑھا مہاجرہ مہاراجہ کے گاؤں ریاض والا پہنچ گیا۔ گاؤں کے 5000 کے قریب مکین پانی میں محصور، چنیوٹ میں آبی ریلے سے ہزاروں ایکڑ پر فصلیں تباہ، جانوروں کا چارہ نایاب ہو گیا، فلاحی ادارہ جانوروں کے لیے چارہ لے کر پہنچا۔ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے پاک فوج کا ریسکیو آپریشن، سیالکوٹ، نارووال، ظفروال، وزیر آباد میں امدادی کارروائیاں جاری، فری میڈیکل کیمپس میں مریضوں کا مفت علاج کیا جا رہا ہے۔ پاک فوج نے مظفر گڑھ اور دوابہ میں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے حکمت عملی مرتب کر لی۔